मुसलमान जब तुम एक तो इंसान हो, इंसान होकर अल्लाह ने तुम्हें ईमान जैसी दौलत अता की कि तुम अल्लाह को पहचानते हो और अल्लाह को राजी करने के लिए तुम्हारे तो जुबान का एक बोल इतना कीमती है, अल्हम्दुलिल्लाह तमलउल मीज़ान, कि तुम जुबान से अल्लाह की तारीफ में अल्हम्दुलिल्लाह कह दो, अल्हम्दुलिल्लाह कह दो कि वो तराजू जो अल्लाह ने बनाई हुई है और जिसमें आता है सातों जमीन और आसमान एक पलड़े में रख दिए जाएं, इतने बड़ा तराजू, और कलमा दूसरे पलड़े में रख दिया जाए, इतना बड़ा तराजू। फरमाया ए ईमान वाले, तुम्हारा एक अल्हम्दुलिल्लाह का कलमा इस तराजू के पलड़े को अजर से भर देगा। अल्लाह अकबर। आपने ये सुभान अल्लाह कहा, इसका क्या अजर है? क्यों कि जिंदगी में 60-70 साल की गिने हुए सांस हैं और अल्लाह ने जन्नत और अपनी रजा और आखिरत की नेमतें देनी हमेशा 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 कभी खत्म न होने वाले अरसे के लिए, तो लिहाजा तुम्हारे आमाल की ये कीमत अल्लाह ने रखी है। अल्हम्दुलिल्लाह तमलउल मीज़ान, ये मीज़ान के एक पलड़े को भर, मीज़ान को भर देगा, तो एक पलड़ा भी नहीं, मीज़ान को भर देगा। और अल्हम्दुलिल्लाह सुभान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह तमलआन मा बैन समाए वल अर्द, और तुम्हारा अल्लाह की तारीफ में एक सुभान अल्लाह और अल्हम्दुलिल्लाह कहना जमीन और आसमान की फिराओं को नूर से भर देगा। ये नूर जो तुम अल्लाह के सामने लेकर हाजिर हो गए। सुलेमान अलैहिस्सलाम नबी हैं, बादशाह हैं। दाऊद अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने बादशाहत दी। तालूत जब इंतकाल हुआ, अल्लाह ने दाऊद अलैहिस्सलाम के जरिए से जालूत को खत्म कराया और बनी इसराइल की निजह हुकूमत कायम हुई, तो वह हुकूमत सुलेमान अलैहिस्सलाम को मिली। कहीं से घोड़े हदीने आए, बड़े खूबसूरत घोड़े थे, शाही इस्तेबल, उसके घोड़े, फिर बादशाह और बहुत कीमती, तो कितनी कीमती चीजें हैं। सुलेमान अलैहिस्सलाम उसके देखने में लगे और उनकी देखने में, ख्याल रखने में थोड़ी सी देर हो गई और अल्लाह की इबादत में थोड़ा सी ताखीर हुई, थोड़ी सी ताखीर। अल्लाह के नबी तो उस ताखीर पर रोए और नदामत हुई, ए अल्लाह, इन घोड़ों की देखभाल ने तेरी इबादत मौखर कर दी। नदामत और परेशानी, पशेमानी इतनी थी। अल्लाह को रहम आया, ऐ सुलेमान, तुम्हें पशेमानी हुई, उस पशेमानी की वजह से मैंने तुम्हारी इस नासिब बात को माफ भी कर दिया, और मैं खुश होकर तुमसे कहता हूं, मांगो मुझसे क्या मांगना है, मांगो मुझे क्या मांगना है। ए मेरे बंदे, तू मेरी नाफरमानी करेगा, लेकिन तेरा ईमान और मेरी मार्फत, मेरी बड़ाई, मेरी अजमत, मेरे एहसानात तुम्हें जितलाएंगे कि कितने बड़े और कितने मोहसिन रब की मैंने नाफरमानी की। तुम्हारे दिल में नदामत आएगी और तुम इसके न करने का अज़म करोगे तो मैं तुम्हारे गुनाह को माफ कर दूंगा, और तुम मुझसे मग़फ़िरत चाहोगे तो रहमतों की बारिशें बरसा दूंगा, तुम्हारे गुनाहों को भी नेकियों से बदल दूंगा। कितना अल्लाह का रहम और करम है इस इंसान पर ईमान की हालत में। ऐ सुलेमान, मांगो, क्या मांगते हो? तो बादशाह थे, अपने बादशाह के मुताबिक अल्लाह ने फिर यह इल्म भी दिया था कि अल्लाह फिर मुझे ऐसी बादशाहत दे मेरे बाद किसी को न मिल सके, ला यंबग़ी लिअहदिन मिन बादी, किसी को न मिल सके। अच्छा ये मांगा है तो लो, सारे इंसानों पर हुकूमत, सबसे बड़े बादशाह तुम। अगर छोटी छोटी हुकूमतें हैं, रजवाड़े हैं, तुम्हारे मातहत होंगे, और सारे जिन्नात पे हुकूमत, और हवा पर हुकूमत, और जानवरों की बोली तुम्हें सिखा दी गई। हुदूद से पूछते कहाँ रहे, क्यों देर से आए, हुदूद ने बताया तो ये बोली सिखाई। और हवाओं को ऐसे मुसख्खर किया, आज तो हम कितने ज्यादा आलात बनाकर आज हवाओं की आवाज की लहरों को कहां से कहां पहुंचाते हैं। उस वक्त कोई ऐसा निजाम नहीं था। सुलेमान अलैहिस्सलाम का लश्कर चल रहा है सहरा में, और चींटियां अपने बिलों से निकलकर रास्ते पर चल रही हैं, और जो चींटियों का सरदार था या सरदारनी थी, उसने देखा कि सुलेमान अलैहिस्सलाम का लश्कर आ रहा है, तो उसने आवाज लगाई, या अय्यतुहन नमलु उदखुलू मसाकिनकुम ला यहतिमन्नकुम सुलेमान व जुनूदुहु। ए चींटियों, जल्दी वापस चली जाओ, अपने घरों में दाखिल हो जाओ। देखती नहीं कि ये सुलेमान अलैहिस्सलाम का लश्कर जर्रार आ रहा, ये इंसान है, घोड़ों पर सवार है, कितने तेज दौड़े, तुम्हारा मरना तो उनको एहसास भी नहीं होगा।
اس میں کئی قصے نکلتے ہیں. اس آواز کو اللہ نے ہوا کے ذریعے سے سلیمان علیہ السلام کو پہنچایا. اے سلیمان دیکھو میری چونٹیاں کیا کہہ رہی، اے سلیمان دیکھو ہوا تمہارے لیے کتنی مسخر ہے. سلیمان علیہ السلام سن کر ہنسنے لگے اور وہ چونٹیاں گئیں. ایک چینٹی نے اپنے قبیلے، چیونٹیاں چھوٹا سا جانور ہوتے، کتنے مرتے رہتے ہیں، کتنے کھائے جاتے ہیں، کتنے جانوروں کی وہ خوراک ہے. ایک چینٹی نے اپنے اس خاندان کو بچانے کے لیے یہ الفاظ اللہ کو اتنے پسند آئے کہ اللہ نے اس کی اپنے قوم کی ہمدردی کے الفاظ کو آخری نبی، سب سے بڑے نبی، سب سے بڑی امت کی سب سے بڑی کتاب کی آیات بنا کر اتار دیا. یہ ہمدردی اور خیرخواہی کتنی بڑی چیز ہے. الراحمون یرحمہم الرحمن، جو تم میں سے رحم کرنے والے ہیں وہ معمولی لوگ نہیں ہیں. جو رحم کرے گا ایک دوسرے پر، اللہ اس پر رحم کریں گے. تم زمین والوں پر رحم کرو، اللہ تم پر رحم کرے گا. یہ سلیمان علیہ السلام کو بولی سکھائی، حدود کی بولی سکھائی. تو سلیمان علیہ السلام کو جب بادشاہت دی تو انہوں نے بادشاہی سمجھ تخت بنوایا. اس پہ روایات میں آتا ہے 500 کرسیاں، اراکین دولت، وزراء جنات میں سے 500 جو ہے وہ انسانوں میں سے. پھر سلیمان علیہ السلام کا اپنا تخت، اور کوئی چھت نہیں، کوئی شیشے نہیں، کوئی مشین نہیں. ہوا لے کر اڑتی ہے، نیچے سے اڑ کر رفتار کتنی ہو، کیسے یہ اور بیٹھنے والوں کو تکلیف نہ ہو اور وہ اڑ کر جو ہے دائیں بائیں نہ اڑ جائیں. یہ سب کچھ ہوا اللہ کے حکم سے کرتی تھی. اور جیسے جہاز چلتا ہے ایسے ہی فلسطین سے آدھے دن میں یمن تک پہنچتے تھے، اور یمن سے آدھے دن میں اس جہاں خراسان تک پہنچتے تھے، اور اگلے دن پورے دن میں واپس آیا کرتے تھے. یہ اللہ نے ان کو حکومت عطا فرمائی. تو حکومت دینے والی ذات کون سی ہے بھائی؟ اللہ. تو جب وہ جا رہے تھے تو جب ایمان، اللہ کی معرفت کے بول فضاؤں میں عام ہوتے ہیں تو پھر بچے کی زبان پر ایمانی کلمات، دیہات بکری چرانے والے کی دل میں اللہ کی معرفت کا نور. پھر یہ نہیں کہ دنیا کے بادشاہ اور دنیا واق کو چلانے والے وہ بھی پتہ نہیں کہ بھئی اللہ کا حکم کیا ہے، اللہ کس سے راضی ہوتے ہیں. تو جب وہ تخت اڑا جا رہا تھا جس رفتار سے، تو اس دیکھنے والے ایک زمیندار نے کہا سبحان اللہ. کیا کہا بھائی؟ آپ سب نے یہ سبحان اللہ کہا. جی ہاں. تو اس نے سبحان اللہ کا، ہوا نے یہ آواز سلیمان علیہ السلام کو پہنچائی. سلیمان علیہ السلام نے فوراً کہا اے ہوا اتارو. کسی رننے کی ضرورت نہیں، کوئی اور چیز کی ضرورت نہیں. اتارا. ہوا نے بلایا کہ تم نے کیا کہا؟ تو اس نے کہا سلیمان علیہ السلام میں نے تو اس کو دیکھ کر سبحان اللہ کہا. دیکھو آپ لوگ جماعت میں جاتے ہو، کہتے ہیں کہ بھئی تم سواری پر سوار ہو، قرآن کی آیت ہے تو کیا کہو؟ سبحان الذی سخر لنا ھذا وما كنا له مقرنین. اے مسلمانوں، آفاق اور بنائی چیزوں میں مت اٹکو، بلکہ ان سب چیزوں کو بنانے والے اللہ ہیں. جہاز میں جا رہے ہو اور جو ہے 900 کلومیٹر تیز رفتار اس میں گاڑی میں جا رہے ہو، یا اپنی کار میں جا رہے ہو، یا ریل گاڑی میں جا رہے ہو، تو کہو سبحان الذی سخر لنا. پاک ہے وہ ذات جس نے اس چیز کو ہمارے لیے مسخر کیا. جو بھئی یہ دعا پڑھتے کہ نہیں پڑھتے؟ اللہ اکبر. کیا مسلمان کہ یہ دنیا والے آفاق میں اٹک جاتے ہیں. سورج کیا ہے، اس کی روشنی کیا ہے، اس کی رفتار کیا ہے، اس کی حرارت سے کیا فائدہ اٹھائیں. ایمان والوں تو کہتے ہیں اس کو بنانے والا اس سورج کو ہماری خدمت میں لگائے، جو ہمارے لیے نکال رہا ہے، جو اس کو جو ہے وہ جو غروب کر رہا ہے. اللہ کو پہچاننا. تو اس لیے سے کہا سبحان اللہ. میں نے تو سبحان اللہ کہا کہ سن لو اے ایمان والے، تمہارا مومن کی ایک تسبیح، ایک دفعہ سبحان اللہ کہنا آل داؤد کی حکومت سے کہیں زیادہ قیمتی ہے. اس کا سبحان اللہ کہنا. اللہ اکبر. آپ سب سبحان اللہ کریں، یہی اجر اللہ عطا فرما رہے ہیں. اللہ اکبر. کہ اس سے زیادہ قیمتی ہے. سلیمان علیہ السلام کی بادشاہت کہاں چلی گئی؟ دنیا کو تو اللہ نے بنایا ختم ہونے کی جگہ، اور سبحان اللہ کا اجر. اس لیے کہتے ہیں بھائیو سرمایہ بناؤ ایمان کا اور اعمال کا. یہ نہیں کہ تمہاری بادشاہت سے یہ چند لوگ تمہیں پہچان لیں، کچھ تم سے محبت کریں، کچھ تم سے نفرت کریں. یہ چند لوگوں میں تمہارے کارخانوں کا ذکر ہو جائے. وہ ایمان لے کر پھرو، وہ نمازوں کا نور لے کر پھرو،
وہ تقوی اور پاکیزہ اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت والی زندگی کے انوار لے کر پھرو. وہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی محنت کا غم اور محنت کا نور لے کر پھرو کہ سمندر تمہیں پہچانے, زمین تمہیں پہچانے, یہ صحرا تمہیں پہچانے. بجائے صحراؤں میں گم ہو کر زندگی ہی ختم ہو گئی اور دنیا کی غفلت میں موت آ گئی. صحرا تمہیں پہچانے, پہاڑ تمہیں پہچانے, درندے تمہیں پہچانے اور سورج اور چاند آسمان تمہیں پہچانے. وہ نور لے کر پھرو, وہ اعمال لے کر پھرو, اور اللہ بھی یہی چاہتے ہیں. تو یہ زندگی ایک دفعہ ملی ہے اور دوبارہ نہیں ملے گی. سب سے قیمتی سرمایہ یہ جو ہے اللہ نے وقت دی زندگی کا ٹائم دیا ہے. اور کس لیے دیا ہے؟ کیونکہ دنیا کی جو گھر ہے, سواری ہے, کھانا پینا ہے, ہوائیں ہیں, صحت ہے, پانی ہے, یہ سب کچھ اللہ نے لکھا ہوا ہے ہر ایک کے لیے. جو لکھا ہوا ہے اس سے زیادہ تم پا نہیں سکتے, اور جو تمہارے لکھا ہوا نہیں ساری دنیا کی طاقتوں کو ملا کر وہ تم حاصل نہیں کر سکتے. اور یہ حقیقت ایمان والے کو حاصل ہے. وَعَلَمْ أَنَّ مَا أَصَابَكَ لَمْ يَكُنْ لِيُخْطِئَكَ وَأَنَّ مَا أَخْطَأَكَ لَمْ يَكُنْ لِيُصِيبَكَ. دیکھو جو تمہیں ملا ہے یہ تم سے چھوٹنے والا نہیں تھا, کوئی تم سے چھیننے والا نہیں تھا, اور جو تمہیں نہیں مل رہا تم کوشش کر رہے ہو یہ تمہیں مل نہیں سکتا. اس لیے ایمان والا ہر حال میں اطمینان والی زندگی گزارتا ہے. یہ ایمان اتنی بڑی دولت ہے, سب سے بڑا سرمایہ, سب سے بڑی دولت اللہ کو پہچاننا, اللہ کی ذات پر ایمان اور اللہ کا یقین ہے. اور اللہ فرماتے ہیں میرے بندے جیسے تمہارا یقین ہوگا اسی کے مطابق میں تمہارے ساتھ معاملہ کروں گا. کیوں بھائی, تو دلوں کا یقین بنانے کی ضرورت ہے کہ نہیں ہے؟ اللہ اکبر. فَأَصَّدَّقَ وَأَكُن مِّنَ الصَّالِحِينَ. اللہ چند گھڑیاں مل جائیں تو جتنا مال ہے وہ صدقہ کر دوں گا, اور کوئی لمحہ تیری نافرمانی میں نہیں گزروں گا, تیری اطاعت کروں گا. اللہ فرماتے ہیں جب موت کا وقت آ گیا وَلَن يُؤَخِّرَ اللَّهُ نَفْسًا إِذَا جَاءَ أَجَلُهَا وَاللَّهُ خَبِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ. اب ایک سانس زیادہ نہیں ہو سکتا, اور اللہ کو پتا ہے کہ تم کیا اعمال لے کر اللہ کے پاس حاضر ہو رہے ہو. بڑی عمر والے بیٹھے ہوئے ہیں, اکثر نوجوان بیٹھے ہوئے ہیں. یہ نوجوانی کی سانس یہ اللہ کو بہت پسند ہے. جوانی کی توبہ اور دین کی طرف لوٹنا اور دین کی محنت کرنا, اس کی برابری کوئی چیز نہیں کر سکتی. اس لیے جوانی میں اللہ کی طرف رجوع کرے. اس لیے پوری عمر کے بارے میں پوچھا جائے گا, ایک ایک سانس کے بارے میں پوچھا جائے گا, اور اس سانس میں ہر دیکھنے کا ان السمع والبصر والفؤاد کل اولئک کان عنہ مسئولا. تمہارے کان کا ایک ایک سننا اللہ پوچھیں گے بتاؤ کس لیے سے تم نے سنا, اور تمہارے آنکھ کا ایک ایک دیکھنا پوچھا جائے گا بتاؤ کس لیے سے تم نے دیکھا اور کہاں میری دی ہوئی نظر کو استعمال کیا. اور تمہاری عقل اور دماغ کی تیزی پوچھی جائے گی کیا کیا اسکیمیں اس کے ذریعے سے بنائی. اور پھر جوانی, پوری عمر کے بارے میں سوال کیا جائے گا, اور جوانی کے بارے میں خاص طور پر سوال کیا جائے گا کہ جوانی میں اللہ دیکھنا کامل, بچپن میں دیکھنا آہستہ آہستہ دیکھنا بڑھ رہا ہے, ہاتھوں میں طاقت آ رہی ہے, اور منہ میں دانت جو ہیں آ رہی ہیں, اور سننے کی طاقت بڑھ رہی ہے, اور انسان جو الفاظ سیکھ رہا ہے, اور جوانی میں ہر چیز آپ کی اللہ نے عطا کی ہے. تو اس جوانی کا سوال خود اللہ کریں گے بتاؤ اس جوانی میں تم نے کیا کیا. اس لیے فرمایا جوانی کا میں توبہ کرنا یہ حضرات انبیاء کرام کا شیوا ہے. اس لیے فرمایا عرش کے نیچے جن عظیم لوگوں کو میں جگہ عرش کے سائے میں جگہ دوں گا, جبکہ انسانیت اپنے پسینے میں اور سوا نیزے پر سورج اور اس کی گرمی میں نفسا نفسی کر رہے ہوں گے. 7 قسم کے لوگ ایسے ہوں گے جن کو عرش کے سائے کے نیچے جگہ دوں گا. اس میں ایک وہ عہدے دار اور ذمہ دار بھی ہوگا, وہ بادشاہ اور وزیر بھی ہوگا جس نے اپنی وزارت اور اپنی بادشاہت میں لوگوں کو ان کے حقوق ادا کیے ہوں گے, ذمہ داری کی ادائیگی کے لیے زندگی اپنی اور راحتوں کو قربان کیا ہوگا, جیسے صحابہ کرام حضرت عمر ابو بکر ان صحابہ کرام نے کیا. اس بادشاہ کو اللہ عرش کے سائے کے نیچے جگہ عطا فرمائیں گے, اور اس جوان کو جس نے جوانی اللہ کے دین اور محنت میں خرچ ہوگی اللہ اپنے عرش کے سائے کے نیچے جگہ عطا فرمائیں. یہ جوانی کوئی معمولی ہے, یہ جوانی کوئی ہم کتنے ہی جوان ہوں گے جو جوانی میں بستروں میں پڑے, ہسپتال میں جا کے دیکھو یہ اللہ دکھا رہے ہیں اگر تمہیں صحت اور جوانی دی ہے یہ میں نے دی ہے, اور جن سے لی ہے وہ میں نے لی ہے تمہیں دکھانے کے لیے. اگر وہ اس پر صبر کریں گے کہ یہ اللہ کی طرف سے یہ تکلیفیں آئی, ایکسیڈنٹ ہوا اور یہ لات ضائع ہو گئی, میری ریڑھ کی ہڈی ٹوٹ گئی, اس صبر پر بھی اللہ کی مائیت ان کے ساتھ ہوگی.
ये कोई मामूली है इंसान। इसलिए जवानी के बारे में सवाब, वो जवान जिसने जवानी अपनी अल्लाह के दीन में गुजारी होगी, इन कुव्वतों, क्योंकि जवानी में क्या क्या कारनामे इंसान करता है, इन कुव्वतों को अल्लाह के दीन के लिए, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मुझे अल्लाह ने दीन की दावत देकर भेजा और मैं अल्लाह के दीन की मेहनत की, सहाबा किराम की जमात मुझे मिली और मुझे मेरे दीन की मदद की गई। नुसिरतु बिश्शबाब, अल्लाह ताला ने मेरी उम्मत के ये उमर, अबू बकर, ये खालिद और फलां, बिलाल और खब्बाब और ये मुसअब इब्न उमैर और समैया और फलां, ये सब जवानों के जरिए अल्लाह ने मेरी मदद की। इन जवानों ने जवानी मेरे दीन की मेहनत के लिए लगाई और उसकी वजह से अल्लाह ने ये एक दीन की फिजा कायम कर दी। तो भाई ये उम्र बहुत कीमती है, ये अल्लाह ने दी, ये एक एक लम्हा कीमती है। कभी खत्म ना होने वाली जिंदगी की नेमतें, वो उसका दारो मदार इस दुनिया की ईमान और नेक अमाल पर है। इसलिए फरमाया कामयाबी के असबाब अल्लाह ने सबको बराबर दिए। ये बादशाहतें, ये जिम्मेदारियां, ये कारखाने, ये जागीरदारी, ये जमींदारा, ये दुनिया के खजाने, ये सब मखलूक हैं, ये बेजान हैं और इनसे वो होगा जो अल्लाह चाहेंगे। इनमें ना कामयाबी है ना नाकामी है। इसलिए इंतजाम के लिए सबको ही, किसी को ज्यादा किसी को कम, इंसान जो कामयाबी है वो तेरे दिल के यकीन और तेरे जिस्म के इस्तेमाल पर मैंने दुनिया आखिरत की कामयाबी रखी है। नबियों को नमूना बनाकर भेजा है, नबियों के मुताबिक अपने जिस्मों के आगा और जो नेमत दी इस्तेमाल कर लो। वमन युतिइल्लाह व रसूलहु फक़द फ़ाज़ फ़ौज़न अज़ीमा, जो अल्लाह और अल्लाह के रसूल की इताअत करेगा, अल्लाह जो इतने बड़े हैं वो कहेंगे बड़ी कामयाबी ले गया वो इंसान। तो तबलीग के जरिए समझाया जा रहा है। अंबिया ये समझाते थे इंसानों अपनी इंसानियत की हैसियत को पहचानो, और इंसानों, बादशाहों, वज़रा और दुनिया की चीजों को पहचानने के बजाय अल्लाह को पहचानो, अल्लाह के अहकाम को पहचानो और जिंदगी को अल्लाह के हुक्म के मुताबिक, नबी के तरीके के मुताबिक गुजार लो। दुनिया के धोखे से निकल आओ तो अल्लाह तुम्हें कामयाबी देंगे। अंबिया जैसी हस्ती ये पहचान। कारून कितना बड़ा मालदार था, कितना बड़ा कि उसके स्टोर और खजानों की जो चाबियां थी वो इतने बोरों में बंद होती थी कि एक जवान जमात बोरों पर लादती थी, उतारती थी, थक जाती थी। वो स्टोर खोले जाते थे और सामान को एक बड़े मैदान में। लेकिन जब अल्लाह के हुक्म की नाफरमानी की और अल्लाह के नबी के बारे में गुस्ताखी की, मूसा अलैहिस्सलाम गुस्सा हुए। अल्लाह ने फरमाया जमीन को हुक्म करो, तो जमीन को मूसा अलैहिस्सलाम बड़े जलाली थे, ए जमीन निगल ले। तो फिरौन चाहे नमरूद, कारून को जमीन ने निकला और अल्लाह ने फरमाया इसका सामान जो धोखे का दरिया बना, सामान भी रख दो। ये सारे सामान समेत खुशिफ बिही व बिदारिहिल अर्द, कि वो जमीन में अल्लाह ने उसको धंसा दिया। तो कामयाबी के असबाब अल्लाह ने सबको बराबर दिए कि अल्लाह अपने दिल में अल्लाह की मारिफत का नूर, अल्लाह की जात का यकीन ले आओ और जिस्म को इस्तेमाल को अल्लाह के हुक्म के मुताबिक कर लो। सूरह कहफ कुरान पाक की एक सूरत है, 15वें पारे से शुरू होती है और बहुत अजीम सूरत है। फरमाया एक रिवायत में जो सूरह कहफ को जुम्मे के दिन पढ़ने का एहतमाम करें और एक रिवायत में पहली 10 आयतें या दूसरी आखिरी 10 आयतें पढ़ा करें तो दज्जाल जैसे फरार और फितने से अल्लाह उसकी हिफाजत फरमाएंगे। बस सबसे बड़ा फितना दज्जाल का फितना होगा कि अल्लाह उसको कुछ तसर्रुफात दे देंगे, वो अपने खुदा होने का दावा कर देगा। और अल्लाह के रसूल ने फरमाया वो एक आंख उसकी होगी, वो काना होगा और तुम्हारा रब बेऐब और बेनक्स है। सुभान अल्लाह, अल्लाह तमाम कमियों से पाक है। तो कहा ये इतनी बड़ी सूरत है और इस सूरत में ये खास तौर पर जिक्र है वो चंद नौजवानों का जिक्र है। चंद नौजवान, ये नौजवानी कितनी बड़ी, अल्लाह कैसे कदर करते हैं जवानों की। 6 नौजवान असल में क्या था कि बादशाह था और उसके वज़रा थे। बादशाह अपनी बादशाह की कहता मैं तुम्हारा निजाम चलाने वाला हूं, तुम सब मेरी मानो, मेरे कानून पर चलो, मुझे बड़ा मानो। और इसके लिए उसने पूरी हुकूमत को काबू में किया हुआ। तो जो वज़रा थे जब बड़ी उम्र में पहुंचे तो भाई तालीम गाहों से कुछ नौजवान तलाश करो जो बड़े अच्छे समझ वाले हों और उनको हम शाही तरबियत दें, शाही तालीम दें ताकि वो संभालें। तो उस मुल्क में उनकी दरसगाहों से कहते हैं 6 नौजवान जो बहुत समझदार थे और इस तालीम में बहुत आगे थे,
وہ 6 जवान उनको मिले और उन पर उन्होंने मेहनत की। लेकिन किसी जमाने को भी अल्लाह ने उलमा, अल्लाह वाले, नबियों से खाली नहीं छोड़ा। तो एक तरफ दुनिया की ये आवाजें हैं, दुनिया की ये जो है तरबियतें हैं और शाही निज़ाम है और ये शाही खानदान के 6 नौजवान हैं और कुछ वहाँ अल्लाह वाले भी हैं, वो अल्लाह की तरफ, वो होते हैं गुमनाम, वो होते हैं थोड़े से, और थे ये समझदार। तो वो जो अल्लाह वाले, वो अल्लाह को इस कायनात का खालिक और मालिक, करता धरता वो अल्लाह हैं, और ये अल्लाह की ज़ात पर ईमान सबसे बड़ी दौलत है। और हर जमाने में किसी न किसी नबी की तालीम होती थी, वो तालीम दे। अब ये समझदार थे, अपनी इस सलीम उत्तबा थे, खालिस समझदारी कैसे, उन्होंने दोनों बातों का मुवाजना किया कि बादशाह की जो है और वज़रा की और दुनिया की जो चीजें हैं वो धोखे वाली हैं, और ये जो है अल्लाह वाले ये सही समझा रहे हैं, इसलिए उनकी जिंदगी में पाकीज़गी आई। कहते ईमान ये भी एक इश्क है, मोहब्बत है अल्लाह से, ये पता लग जाता है। अब शाही खानदान और वो शाही तरबियतें, वो लिबास और वो उनकी अदाएं वो अलग थी, और ईमान वाले की जो है अदाएं अलग होती हैं। तो उन लोगों को पता लग गया, उसने कहा ये